चिनाब टीवी डोडा की तरफ से आज मुख्तलिफ सरकारी महकमों में काम करने वाले उन मुलाजमीन की हौसला अफजाई की गई जिन्होंने हालिया कोविड-19 वबा के दौरान तनदही से काम किया। इन मुलाजमीन में पुलिस, तालीम, सेहत और सिविल इंतजामिया के लोग शामिल हैं और कुल 23 लोगों को ये असनाद दिए गए। जॉइंट डायरेक्टर महकमा तालीम रोशन लाल, तहसीलदार डोडा शबीर हुसैन मलिक, चीफ एजुकेशन ऑफिसर डोडा तारिक हुसैन खोजा, मेडिकल सुपरिटेंडेंट जिला हॉस्पिटल डोडा डॉक्टर मोहम्मद याकूब ने ये असनाद तकसीम किए। चिनाब टीवी दूसरे मरहले में महकमा बल्दिया, सेहत व कुछ और लोगों की इज्जत अफजाई कर रही है। मिला है हुस्न तो इस हुस्न की हिफाजत कर, संभल कर चल तुझे सारा जहां मिलता है। आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी कौसारों की मिट्टी में जन्मने वाली शख्सियत मेरी मुराद और मेहमान ज़िम्मेदार की हैसियत से सुबह याकूब साहब और मेरे सामने बैठे कौम के मेहमान मेरी, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर अफजल हुसैन सदर शोबे गवर्नमेंट डोडा अपनी तरफ से और डायरेक्टर चिनाब टीवी डोडा जनाब सईद रियाज हुसैन साहब की तरफ से दिल की अथा गहराइयों से आज की इस पुरवकार तकरीब में ये बहुत ही खुश किस्मत बात है। मैं भी इसी डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखता हूँ और मुझे बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि आज समाजी सतह पर हमारे असदर-ए-किराम को नवाजा जा रहा है। मैं इस तकरीब में तहसीलदार डोडा जनाब शबीर अहमद मलिक साहब का इस्तेमाल करता हूँ। तो ये पुरवकार तकरीब असातिज़ा के आपके एजाज़ में मुनाकिद हो रही है और यकीनी तौर पर किसी भी कौम की बुलंदी का राज उसके असातिज़ा के हाथ में होता है। स्कूल कॉलेज किसी बिल्डिंग का नाम नहीं हुआ करता है, बल्कि स्कूल और कॉलेज हमसे तलबा से। इसी को इकबाल ने कहा था, शेख मकतब है इमारत है जिसकी सनत है रोह इंसान कि टीचर एक ऐसी मैन मेड फैक्ट्री है जहाँ से इंसान निकलते हैं जिसका अपना सांचा है। आप ही वो शख्स हैं जो ब्यूरोक्रेट पैदा करते हैं, जो डॉक्टर्स पैदा करते हैं, जो इंजीनियर्स पैदा करते हैं, जो पॉलिटिशियंस पैदा करते हैं। गोया कि आप ही वो फैक्ट्री है जिस फैक्ट्री से कौम को, मुल्क को हर किस्म का प्रोडक्ट मैसर होता है। और यकीनी तौर पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी, चाहे ऑफिशियली हो या ना, लेकिन बसते कौम के नाम, क्योंकि टीचर कभी रिटायर नहीं होता है, अगरचे वो ऑफिशियली रिटायर होता है, लेकिन बसते उस्ताद वो सड़क पे रहे तब भी उस्ताद है, वो घर में रहे तब भी उस्ताद है, वो स्कूल कॉलेज में रहे तब भी उस्ताद है। वो जिंदगी की आखिरी सांस तक रिटायर नहीं होता है, क्योंकि वो पैगंबरी का पेशा लेके आता है, वो मुअल्लिम की हैसियत से होता है। उसने दुनिया को अंधेरे से उजाले की तरफ लाना है, उसने दुनिया को एजुकेट करना है। तो ये एजुकेशन कुरान जिसकी पहली वही इकरा पढ़ो, पहला लफ्ज़ जो प्रॉफिट को उतरा वो एजुकेशन का था, वो तालीम का था और फरमाया कि मुझे मुअल्लिम बना कर भेजा गया, मुझे उस्ताद बना कर भेजा गया ताकि मैं कौम को एजुकेट करूँ। तो इन हालात में जब सारा सिस्टम ठप हो चुका था, इन हालात में भी आपने जिस बहादुरी, दिलेरी और जिस अज़म का मुज़ाहिरा किया वो अपनी मिसाल है। अपनी जान हथेली पर रख के आपने बच्चों को एजुकेट किया। इस कोविड में, इस जब दिन हर आदमी घरों के अंदर छुप रहा था, अपने आप को बचा रहा था, लेकिन उन हालात में भी आप एक सिपाही की तरह आप आगे बढ़े और आपने बच्चों का हाथ थामा और उन्हें इन हालात में भी एजुकेट करने की कोशिश की। और जो प्रिकॉशंस थी यकीनी तौर पर आपने उनको अपनाया। हमने यूट्यूब पे भी आपकी वो क्लिप्स देखी, वैसे भी फोटो वायरल सोशल मीडिया पे होते रहे, उसमें भी जिस तरह से सोशल डिस्टेंसिंग के का लिहाज रखते हुए आपने बच्चों को एजुकेट किया, उन्हें तालीम दी।
अपनी मिसाल। और दूसरी खुशी की बात है कि आज जो आपको नवाजा जा रहा है कि आपको सरकारी सतह पर नहीं बल्कि कौम ने आपको रिकॉग्नाइज किया, सोसाइटी ने आपको रिकॉग्नाइज किया। और सबसे बड़ी रिकॉग्निशन मैं समझता हूँ जो सोसाइटी करती है वही सबसे बड़ी रिकॉग्निशन होती है। बेस्ट टीचर अवार्ड वही होता है जो स्टूडेंट अपने टीचर को कहे कि मेरा बेस्ट टीचर है। ऑफिशियली आप हों या ना, लेकिन कौम आपको तस्लीम करेगी, आपका एक समाज आपको तस्लीम कर रहा है कि आपने इन हालात में भी हमारे बच्चों का हाथ थामा है। तो यकीनी तौर पर ये सबसे बड़ा एजाज़ अपने आप में है। तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ जनाब टीवी के डायरेक्टर सईद रियाज साहब को कि जिन्होंने आज के ये एजाज़ और ये अजमत अपने नाम कर ली कि इसने आज अजीम मौके पर अगर किसी को एजाज़ के लिए किसी का इंतखाब किया भी तो टीचर्स का किया। और यकीनी तौर पर इसमें सरबराही आपके चीफ एजुकेशन ऑफिसर्स जनाब तारिक साहब की रही, आपके कंसर्न ऑफिसर्स की रही और इवन की रोशनलाल सर की रही। तो यकीनी तौर पर ये एजाज़ इनको दिया जा रहा है कि इनके सुबार्डिनेट इन हालात में भी जो है कौम को अपना वो फ़र्ज़ जो है वो आप निभाते रहे। यकीनी तौर पर सर आप भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। तो मैं अपनी तरफ से जनाब टीवी की तरफ से और उन पेरेंट्स की तरफ से आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ जिनके बच्चों का आपने इन हालात में भी हाथ थामा है। तो मैं आगे बढ़ते हुए इन्हीं हालात को किस तरह से आपने हैंडल किया, तो मैं किकर सिंह सर को दावत देता हूँ कि वो 2 मिनट यहाँ की बताएं कि इन हालात में आपने बच्चों की एजुकेशन का, सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए कम्युनिटी क्लासेस का इंतज़ाम किस एतबार से किया। हो सकता है कल आने वाले वक्त में आपको दूसरे टीचर जो है फॉलो जॉइंट डायरेक्टर सर, जनाब सीओ सर, अदर डिग्निटीज who are present here, very good afternoon to everybody. As far as COVID-19 pandemic is concerned, ये थ्रेट है, एक ग्लोबल थ्रेट है और इसमें अगर नुकसान किसी का हुआ है तो एजुकेशन डिपार्टमेंट का सबसे ज्यादा नुकसान मैं मानता हुआ है। मैं इस पूरे पैंडेमिक को अगर एनालिसिस करूं इसका, मैं तो इसको 2 तरीकों से मैं देखता हूं। रूरल एरिया में तो चलो बच्चों के पास एंड्रॉइड फोन्स वगैरह भी होते हैं, वहां नेटवर्क फैसिलिटी भी है, लेकिन ध्यान में अर्बन एरिया मैं तो ठीक है, लेकिन ध्यान में एंड्रॉइड फोन्स वगैरह जो है बच्चों के पास नहीं है, नेटवर्क फैसिलिटी भी नहीं होती है ड्यू टू पॉवर्टी। और उस थ्रेट को जहां तक मुझे अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने की बात है तो मैं अपने काम से तो सेटिस्फाई नहीं हूं, क्योंकि जिस मयार पे जिस हिसाब से हम काम स्कूल के अंदर कर सकते हैं, वैसे ऑनलाइन क्लासेस को मैं वन वे ट्रैफिक मानता हूं, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस में फेस टू फेस का बच्चे से इंटरेक्शन तो नहीं कर पाते हैं और अपने काम के टीचर जिसको क्लासरूम में जाने की पंक्चुअल जो है, जो क्लासरूम में जाता है, काम करता है, तो उसको इस चीज से सेटिस्फैक्शन उतनी ज्यादा तो नहीं मिल सकती है, ये मेरा मानना है। दूसरा, इसमें जो कम्युनिटी क्लासेस की जो नेटवर्क है, स्मार्टफोन्स की प्रॉब्लम बताई मैंने, और अभी तो ये चाह रहा है कम्युनिटी क्लासेस का जो एक कम्युनिटी सेंटर्स खुले हैं, तो इसमें कहीं ना कहीं हमें लगता है कि सैचुरेशन का 70% है। तो इसके साथ ही मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। चंद लफ्ज़ हैं जब से मेरी ज़ुबान उर्दू के चंद लफ्ज़ हैं जब से मेरी ज़ुबान पर तहज़ीब महबा है मेरे ख़ानदान पर। मैं यहाँ सुपरिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल डोडा जनाब डॉक्टर याकूब साहब तशरीफ रखते हैं, मैं इनसे गुजारिश करता हूँ कि इन्होंने इन हालात को कैसे हैंडल किया, हमारे साथ थोड़ा अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे और यकीनी तौर पर कुछ बातें ऐसी होंगी जिन्हें हम अपना कर आगे पहुंचाएंगे और मज़ीद जो है हम अपने आप की और मुस्तक़बिल में जो हमारे बच्चे हैं उनकी हिफाजत कर सकते हैं।
ٹوڈا شبیر صاحب تحصیلدار ہیڈ کوارٹر ٹوڈا، ریاض صاحب ڈائریکٹر چناب ٹی وی، اور یہاں پہ آئے ہوئے دوسرے میڈیا کے لوگ اور ٹیچر صاحبان، استاد اکرام، جیسے آپ کو خوبی علم ہے کہ کووڈ-19 دسمبر سے ہی پورے ورلڈ کی طرح ہمارے ہندوستان میں اور اس کے بعد جموں کشمیر میں بھی اس کی مہک سنائی دے رہی تھی. تو جہاں تک اس کووڈ-19 کا تعلق ہے، یہ وہاں سے شروع ہوتے ہوتے پورے ورلڈ میں پھیل گیا، اور اس وقت ہمارے ہندوستان میں اور اس کے ساتھ ساتھ JNK میں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو ایسٹوائلیشن ٹوڈا ہے، اس میں بھی پچھلے 2-3 مہینوں سے 4 مہینوں سے دستخط دے چکا ہے، اور بہت ایک سیریس پینڈیمک کی شکل اس نے ہمارے یہاں پر اختیار کی ہے. جہاں تک پیشنٹ کا سوال ہے، سب سے پہلے تو یہ کہوں کہ یہ وائرس کا جو کہ بہت پہلے سے ایک فیملی ہے فلو وائرس کی، اسی فلو وائرس کا ایک اسی میں سے ایک فیملی، اسی میں سے ایک مسلائٹ تھا. تو جب یہ آیا تو ہم نے اس کو بہت لائٹلی لیا. لائٹلی لینے کے ساتھ ساتھ ہم نے اس پہ جو کام کیا، بہت اچھا کام بھی ہوا مشکل ٹوڈا میں. اور ہمارے پہ یہاں پہ جو ہماری مشکلیں ہیں جن کا میں ذکر کرنا تو بہت ہی ضروری ہے، جو کہ ہماری QRT ٹیم میں شبیر صاحب سنجے نے، سمن نے یہاں پہ اتنا کام اس سپورٹ میں کیا کہ میں کہہ رہا ہوں کہ شبیر صاحب کو پچھلے 7-8 مہینے سے کھاتے نہیں گئی. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ہاسپٹل کا تعلق یہاں تک ہے. ہمارے ہاسپٹل میں بھی اس وقت بہت کیسز نکل رہے ہیں، اور اس وقت جو ہمارا لوڈ ہے سب سے زیادہ ہمارا جو ہے وہ اس وقت انفیکٹڈ لوگ آ رہے ہیں. تو انفیکشن سے بچنے کے لیے ہمیں 4-5 تدبیریں کرنی ہیں کہ ہم اپنے آپ کو کیسے سیف رکھیں، ہمارے ڈاکٹر کیسے سیف رہیں، ہم اپنے آپ کو کیسے سیف رکھیں، ہم کمیونٹی میں کیسے اس وائرس کو سپریڈ کرنے سے بچائیں. آپ کو پچھلے سال میں ہم سے ہی لگا ہے کہ ہمیں سوشل ڈسٹینسنگ، ہینڈ واشنگ اور دوسرے قسم کے باتوں کی میں بھی ایک پازیٹیو کیس تھا. میں بھی ہاسپٹل میں انفیکٹ ہو چکا تھا، آئسولیشن میں رہ کے رہا. تو جس نے اپنے آپ کو سلام کیا وہ بیماری سے فائٹ کرے گا، اور جس نے اپنے آپ کو تھوڑا بوسٹ پاور بیس سے کام کر دی وہ انسان زیادہ سے زیادہ اس کا شکار ہو سکتا ہے. اس لیے اس نے آپ میں رہا، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری. میں چناب ہاسپٹل میں نکالی، میں چناب میں اپنے ہاسپٹل میں پہنچا. وہی سب لوگ ہمارے ڈیسیز تھا وہ بھی وہیں پہ تھے فرینڈس میں. تو میں شام کو پورے وارڈ میں جیسے پتہ اس وقت میرے وارڈ کا سینٹر میں 28 پیشنٹ تھے. تو میں شام کو ہر پیشنٹ کے روم اندر جاتا تھا، ان کو خود ماٹیویٹ کرتا تھا کیا آپ کو میڈیسن ملی ہے، کیا وہ کہیں کا مارا ہوا تو نہیں، ان کو بوسٹ کرتا تھا. ہم سوشل ڈسٹینسنگ کرتے ہیں تو ہم بوسٹ میں تو خود بھی نیچے کرنے جاتا تھا. تو ان کو سب کو میں ایک طرح کی طاقت دیتا تھا کہ بھائی جب میڈیکل اسٹوڈنٹ اندر ہے، جب یہ ٹھیک ہو تو آپ لوگ بھی ٹھیک ہو سکتے ہیں. تو اس لیے آپ کی کمیونٹی میں، بچوں میں، بوڑھوں میں ہر جگہ یہ میسیج پھیلانا کہ نہیں، اگر ہمیں طاقت ہے ہمیں فائٹ کرنا ہے سکتا ہے، اور ہم تبھی فائٹ کر سکتے ہیں جب ہماری اندر جو نیل مضبوط ہو. جب ہماری نیل مضبوط ہو تو انشاءاللہ ہم اس کو فائٹ ہو اس بیماری سے نجات پا سکتے ہیں. تو میں آپ تمام کو شکریہ ادا کرتا ہوں ریاض صاحب کا جو نے مجھے یہاں پہ بلایا اور جو باتیں آپ سے کرنے کا موقع ملا اور اپنا جو ایکسپیرینس تھا شیئر کرنے کا موقع ملا. تو میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ نے
हैं आपको, जो भी आपकी इर्द गिर्द कहीं हैं, उनको आपने जो याद दोस्त है यही कि आप अपनी विल मजबूत कीजिए, आप इम्यूनिटी बनाए, अपनी इम्यूनिटी को बनाए, अच्छी डाइट लीजिए, तो वही आपको इस बीमारी से मिल जाता है। इस बात से मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और जैन डैड साहब का बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि ये यहाँ पे आए, कीमती टाइम निकाल उस्ताद साहब के सामने आए और एक हौसला भी प्रदान किया कि उन्होंने इंजीनियरिंग कोर्स पीरियड में कैसे अपनी नेट न होने के बावजूद, जबकि यहाँ की इतनी वीक फैसिलिटीज है नेट न होने के बावजूद भी उन्होंने किस तरह अपनी कम्युनिटीज़ में बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस का कुछ ऑनलाइन क्लासेस चलाया। तो मैं इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, मीडिया वालों का, बेसार का, जिन्होंने बहुत ही बेहद उनकी तो तारीफ करने के क्या मैं अपने उनसे तारीफ करूँ कि इन्होंने कितना काम इस कोविड में किया। रात के 12, 2, 3 बजे तक की पेशेंट को लाते थे ले जाते थे। ये खास मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि हम जल्दी इस वबा से, इस पैंडेमिक से बाहर आएँ और हमारे जो बच्चे हैं वो फिर अपना काम शुरू करें और हमारी इकॉनमी जो है फिर एक इसी रेल ट्रैक जाए। तो एक बात से मैं आपसे विदा होता हूँ। थैंक यू, आपका बहुत जिस किस्म का तगो जस्तजू और जिस लगन और मेहनत से इन हालात में काम किया, वो बोले शायर के खंजर चले किसी पे तड़पते हैं अमीर, सारे जहां का दर्द हमारे जीवन में है। तो वही दर्द जो है मैं कहूँगा तहसील का, जहाँ भी हमारे कॉलेज में क्वारंटाइन सेंटर था, तो पहली कॉल जिसको भी थोड़ा सा कोई मसला हो जाता था तो तहसीलदार साहब को कॉल जाती थी। और यकीनी तौर पर इन्होंने जिस किस्म का साइकोलॉजिकल रिस्पॉन्स ट्रीटमेंट चाहिए था पेशेंट को, मतलब वो ब्यूरोक्रेटिक एटीट्यूड से बढ़कर एक बड़ा ह्यूमन एटीट्यूड था। और यकीनी तौर पर जहाँ जहाँ भी मैं रहा हूँ, नोडल ऑफिसर्स रहे या हमारे टीचर प्रोफेसर ड्यूटी पे रहे, तो अगर किसी ने नाम लिया कि हमारे साथ बड़ी हम्बलनेस हमने शो की है, तो तहसीलदार साहब आपका नाम वहाँ पर आया, तो हमें बड़ी खुशी हुई कि जो है इस किस्म का ट्रीटमेंट बिलखुसूस पेशेंट्स और ऑफिसर्स के साथ भी रहा। हम काफ़ी देर से यहाँ, मतलब बहुत पहले तशरीफ लाए थे सारे लोग, लेकिन आपका ही इंतज़ार था, तो मैं समझता हूँ आपकी दो बातें हमारे यहाँ ज़रूरी है। एक शेर के साथ फराज का शेर है कि उस इंतज़ार की कशमकश न पूछे फराज, उस इंतज़ार की कैफियत, उस इंतज़ार की कैफियत न पूछे फराज, जब कोई बार बार कहे कि आ रहा हूँ मैं। शुक्र साहब तशरीफ लाइए, आपका इंतज़ार था। 10 मिनट डायरेक्टर साहब, चीफ एजुकेशन साहब, हमारे बीच में बैठे मेरे बड़े भाई याकूब मीर साहब, मेरे साथी, मैं साथी कहूँगा, यहाँ आए हुए, मैं इनका वेलकम करता हूँ। सबसे ज़्यादा शुक्र अदा मैं अपने डायरेक्टर साहब चुनाव के लिए हैं, यहाँ बैठे हैं, तो मेरे बारे में कुछ ज़्यादा ही बातें आपने कह दी, उस काबिल में था ही नहीं, कोशिश ये की थी। तो सर मैं पिछले 1.5 साल से यहाँ पोस्टिंग में, बेसिकली मैं जम्मू से हूँ, तो बहुत सारे हालात आए, वो ज़रा कोविड का जब सिलसिला चाइना से शुरू हुआ तो हमारे कुछ माइंड में कुछ तैयारियाँ चल रही थी, जहाँ हमारी मेडिकल टीम थी, हमारे बीच में एक्सपर्ट मीर साहब थे, CMO साहब थे, कुछ चीज़ें थी, हम एक प्रिपेयरनेस से चल रहे थे यहाँ। तो उसी की कड़ी में जैसे जैसे हमको मेडिकल टीम से, मीर साहब से या कोई गाइडेंस आई, उसी हिसाब से मैं चलता रहा, मेरी टीम चलती रही। हमने हाल ही में जो 5-6 महीने गुजरे हैं, जो मेरी टीम थी, जितने भी लोग थे हम हमारी एडमिनिस्ट्रेशन में 24/7 हम लगे रहे। मतलब एक बड़ा हैक्टिक वर्क था, बड़ा पोलाइट वे से, बड़ा स्मूथ वे से हमने कंडक्ट करने की कोशिश की। यहाँ तक ताल्लुक़ रहा पब्लिक का और अलाइड सेक्टर्स, जैसे हमारे पास जितने भी डिपार्टमेंट से वंडरफुल कॉर्पोरेशन था, पब्लिक का भी वंडरफुल कॉर्पोरेशन रहा।
تو اسی کی کڑی میں جب ایک ٹائم ایسا آیا کہ ہماری ڈسٹرکٹ میں کافی دیر تک ہماری کوششوں پبلک کی کوشش کی وجہ سے پازیٹیو کیس نہیں آ رہا تھا، مگر ہم پوری ٹیم اس کے لیے تیار تھی، کیونکہ یہ جو چیز تھی یہ اتنا ایک دن ہینڈل ہم کو کرنی تھی پازیٹیو کیس پہ جب کوئی کیس آ رہا تھا۔ تو جب ہمارا پہلا یہاں پازیٹیو کیس آیا تو بڑا اس حساب سے میڈیکل ٹیم نے جو لائٹ سے ڈپارٹمنٹ سے ٹیم لگی اس حساب سے ٹیکل کیا وہ ونڈرفل تھا۔ تو اس کے لیے میں جتنی بھی آپ کی مبارکباد کو پیش کروں گا یہاں کی پبلک کو، پہلے تو میں پبلک کروں گا، دوسری ٹیم میں میڈیکل ٹیم کو کروں گا جو فور فرنٹ میں رہی، تو جو ان کی سرپرستی سی ایم او صاحب تھے، ہمارے میر صاحب تھے، تو باقی میں ان بھائیوں کے لیے سر ایک چیز تو میں کبھی جاتا تھا فیلڈ میں، جیسے میں برد باغلہ میں گیا، یہاں مرمت والی سائڈ گیا، تو یہ اس دوران میں جس دوران میں لوگ ڈرتے تھے گھر سے باہر نکلنا، تو یہ ہمارے ایجوکیشن کے میرے بھائی وہاں کمیونٹی کلاسز مجھے دیتے ہوئے وہاں پائے گئے۔ تو میں جیسے میرے ایک بھائی نے کہا کہ ڈیفیکلٹ تھا، اس ٹائم میں نکلنا ڈیفیکلٹ تھا، مگر پھر بھی جو معیار انہوں نے بتایا وہ قابل تعریف، جو انہوں نے معیار ورکنگ کا بتایا وہ قابل تعریف، مطلب اس کی تعریف جتنی کی جائے وہ کم ہے۔ تو یہ ٹیچرس کے ٹیچر بیسیکلی نیشنل بلڈنگ ایک ہی ٹیم ہے، اگر پیور نیشنل بلڈنگ ایک ٹیم ہے، باقی تو لائٹ سیکٹر آتے ہیں، پروگرام آتے ہیں، اسکیمس بنتی ہیں، اور بیسک جو تھامس ہے نیشنس کا وہ آپ لوگ، تو میں اسی الفاظ سے میں یہ بات کرتا ہوں، پھر میں مبارکباد دیتا ہوں ریاض صاحب کو، یہ ٹیم ٹیچرس کی بیٹھے۔ تھینک یو سربراہ چیف ایجوکیشن آفیسر طارق صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ نے کیسے یہ مینیج کیا۔ یقینی طور پر ٹیچرس کا کوآپریشن رہا ان حالات میں کہ یقین جان پہ کھیلنے کے مترادف تھا، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کے سپروائزرز نے، آپ کے ٹیچرز نے آپ کو لبیک کہا اور فیلڈ میں گئے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ آپ کے لیے بھی فخر کی بات ہوگی کہ آپ کو ایسے ٹیچرس ملے ہیں جنہوں نے ان حالات میں بھی آپ کے حکم کو ٹالا نہیں، اسے اوبے کیا۔ میڈیکل ڈپارٹمنٹ ہمارے ہاسپٹل بروڈا کے جناب یعقوب صاحب، تحصیلدار بروڈا جناب شبیر صاحب، اور جناب ٹی وی کے ڈائریکٹر جناب سید ریاض صاحب، اور میرے ڈپارٹمنٹ کے استاد صاحب افسر کو میری طرف سے سلام ہونا۔ تو سب سے پہلے میں جناب ٹی وی کے ڈائریکٹر کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ایسا قدم اٹھایا کہ ٹیچرس کمیونٹی کو تھوڑا سا نہیں بڑا سا اعزاز دیا کہ ایسا پروگرام کیا جس سے ٹیچرس کمیونٹی کی ریسپانسبلٹی کو دیکھ کر انہوں نے یہ فنکشن آرگنائز کیا ہے۔ اس کے لیے میں جناب ٹی وی کے ڈائریکٹر سید ریاض صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں دل کے بھی گہرائی سے کہ اس نے پورے ٹیچر کمیونٹی کا حوصلہ افزائی کی ہے۔ تو اس کووڈ-19 کے دوران جو کہ یہاں پر مارچ 2019 سے لے کر ابھی تک یہ چل رہا ہے، اس دوران جیسے ڈاکٹر صاحب نے بولا کہ جو سب سے زیادہ نقصان ہوا وہ ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو ہی ہوا، لیکن اس نقصان کو ہم نے پورا کرنے کی، ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے پورا کرنے کی بہت کوشش کی ہے، جس میں سب سے پہلے آن لائن کلاسز شروع کی تھی، لیکن رورل ایریاز میں بہت سی جگہوں پر جہاں پر نیٹ فیسلٹیز نہیں تھی، وہاں پر یہ کلاسز
शुरू करा। तो उनके साथ हमने ये शुरू किया था रेडियो क्लासेस जो आज भी चल रही है, जिसमें सबसे बड़ा एजाज है तो प्रिंसिपल एफ का एक सबऑर्डिनेट टीचर जनाब आज साहब अभी से हमारे रेडियो क्लासेस को पहुंच गई, जिसका नुकसान बहुत हुआ था। दुआ है वो हमारे कमिश्नर सेक्रेटरी जनाब डॉक्टर का ख्याल रखना है, सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखना है, जिसमें 10-10, 15-15 बच्चों का ग्रुप लगाकर ओपन एरिया में उन्होंने शुरू किया। पहले कुछ इलाकों से ये भी शिकायत आती थी आपके टीचर्स ने पढ़ाना शुरू किया, जिनको पता नहीं था। फिर उनको हम समझाते थे कि ओपन करना खतरा नहीं है, हमने स्कूल रूम में नहीं पढ़ा, क्लासरूम में नहीं शुरू किया, बल्कि ओपन एरिया जो नजदीकी फील्ड हो या थोड़ा सा मैदान हो तो वहाँ पर बच्चे जाते थे। और वहाँ का जो टीचर था वो जरूरी नहीं था कि उसका अपने स्कूल के बच्चे हो, किसी भी स्कूल के, हो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट स्कूल, लेकिन उसके गाँव के जो बच्चे होंगे या उसके महल्ले के बच्चे, उन सबको हक है पढ़ने का, तो उनको वो क्लास नहीं दी। तो सब टीचर्स ने आज तक एक बेहतरीन तरीके से इसका अंजाम दिया है। उन सब टीचर्स को जो काम कर रहे हैं उनको मेरी तरफ से मुबारकबाद। तो इसमें जो भी हमारी मशीनरी थी तो हमने कभी भी ना नहीं किया, जिसमें मेरे तमाम टीचर्स ने इतना अच्छा काम किया है। जब भी कोई आर्डर में हिसाब से आता है, इस हिसाब से कि इतने टीचर्स की लिस्ट भेजो, इतने फोर्थ क्लास की लिस्ट भेजो, हम भेजते थे। तो किसी भी टीचर या किसी भी फोर्थ क्लास ने ना नहीं किया, हर एक वॉलंटियरली समझो कि ये काम किया। जो भी इस काम में लगे हैं, कोई सर्विस ड्यूटी में है, कोई मेस में है, कोई मतलब किसी न किसी तरीके की ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं, हेल्थ में भी। और उसके बाद नाका पर जैसे पुरोड़ा वगैरह बाला हमारे टीचर वहाँ पर जाते हैं, जो कि बस में या नंबर वगैरह जो भी है या जो पैसेंजर्स आते हैं उनका हिसाब किताब रखते हैं। तो मेरे उस्ताद किसी भी ने आज तक ये मौका नहीं दिया कि हम ये काम नहीं करें। उसके अलावा हमारे टीचर्स ने सबसे पहले मिड डे मील, जो कि गरीब गुरबा रहते थे, तो उनके बच्चों के लिए डोर स्टेप पर खाना के मिड डे मील पहुँचाया। उसके लिए तो तमाम टीचर्स को मेरी तरफ से मुबारक। जो भी आगे चलता रहेगा, जुलाई तक हमने ये दे दिया। और जो उसकी कुकिंग कार्ड होती है वो बच्चों के डायरेक्ट अकाउंट में जा रहा है। तो इसके अलावा जहाँ पर भी अभी आगे हमारी जरूरत पड़ेगी, हम तैयार हैं। तो इसके साथ जो भी यहाँ पर हेल्थ डिपार्टमेंट से या दूसरा, तो सबसे ज़्यादा काम हेल्थ डिपार्टमेंट ने ही किया, अपने आप को रिस्क में डालकर हर चीज़ का मुकाबला किया। उसके लिए उनको भी मुबारकबाद। और हमारे यहाँ पर जो तहसीलदार साहब हैं, इसका मैं खुद विटनेस हूँ, क्योंकि मेरा बेटा इन्हीं के साथ काम करता था। और रोज़ों में रोज़ा रख के भी सुबह शाम तक, यानी इफ्तार हो या सहरी हो या रात भर गुजरे होते थे। क्योंकि मेरा बेटा भी मेरे साथ जाता था, कभी असर, कभी ट्रैफिक, कभी कहाँ, पूछता आप कहाँ थे, कहते फलानी जगह थे। तो तमाम क्वारंटाइन सेंटर को इस्टेब्लिश करने में इन्होंने बहुत रोल अपनाया, तो इनको भी हमारी तरफ से मुबारकबाद। और लास्ट पर तमाम टीचर्स कम्युनिटी के तमाम मेंबर्स को ये कहना चाहता हूँ, आप सबको आगे भी ऐसे काम करना है। अभी बहुत हमें मुकाबला करना है, हमें सीखना है कोविड-19 के इस वायरस के साथ कैसे जीना है। क्योंकि आप देख रहे हैं दिन ब दिन अनलॉक हो रहा है और इसके साथ साथ कुछ केस भी बढ़ रहे हैं, लेकिन साथ साथ में इम्यूनिटी भी आ रही है। तो इसलिए हमें अभी भी आगे पता नहीं क्या क्या देखना होगा, लेकिन मुकाबला करना है, हार नहीं मानना।
ایک چھوٹے سے وائرس سے ہمیں ڈرنا نہیں ہے۔ تو اس کے آخر پر میں ایک بار پھر اپنے اس ڈائریکٹر جو پرشتی اسلام ٹی وی کے ہیں جناب سید ریاض صاحب، ان کا پھر ایک بار میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے دیکھا کہ پڑھے لکھے سماج کو کیسے عزت دی جاتی ہے، دوسروں کے لیے بھی ایک قسم کا سبق ہے، لیسن ہے کہ ان سے ہمیں سیکھنا ہے کہ ایجوکیشن کو کتنا بڑا مہان ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، لیکن ہمارے اساتذہ کو یہ سمجھنا چاہیے، اپنی رسپانسبلٹی سمجھنی چاہیے اور تمام قسم کی ڈیوٹی سر انجام دینی چاہیے۔ اور میں اپنے آپ سے جو میرے ادھر ورکرس ہیں انہوں نے بھی لاک ڈاؤن کے باوجود انہوں نے بہت کام کیا آفس میں، کیونکہ آفس سے آج نکلتے ہیں، آفس سے ہی کنٹرول ہوتا ہے، تو تمام میرے والدوں نے بھی بہت کام کیا، جس کے لیے یہ ہمارے ریاض صاحب نے بھی ان کو چنا ہے، تو اس کے لیے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو اس لیے لاسٹ ایئر بھی میں نے ایک ایسا ہی پروگرام کیا تھا، لیکن اس سال کا پروگرام پرانے پروگرام سے بہت ڈفرینٹ ہے، کیونکہ یہ کووڈ-19 کا تھا دور، تو اس کا ایک بار میں پھر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور یہاں پر تمام آئے ہوئے جو میرے اساتذہ ہیں جنہیں اپنا وقت نکال کر یہاں پر آئے ہیں، تو ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تھینک یو۔ اصغر صاحب ہیں، ارون جی ہیں، ریاض معموری صاحب ہیں، انہوں نے بھی اپنے یوٹیوب چینل جو اپنے بنائے ہیں ان کے ذریعے سے ہر وقتاً مارس میں دیکھ رہا ہوں ان کی ویڈیوز پورے قوم کو آگاہ کر رہے ہیں، ان کی سیفٹی رولس بتا رہے ہیں اور پریکاشنز بتا رہے ہیں۔ تو چناب ٹی وی میڈیا کا بڑا اچھا رول رہا۔ پھر اس کو جوڑا کر کے بات کروں، چناب ٹی وی کے ڈائریکٹر اور ان کی پوری ٹیم جو ہے انہوں نے بڑا اہم رول جو ہے اس پیندیمک میں نبھایا۔ ریاض صاحب نے مطلب یہاں سے کسی کی سوچ کا اندازہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ سماج میں سے کس کو اعزاز دے رہے ہو۔ ٹیچرز تک کا اور یقینی طور پر جو قوم کسی استاد کی عزت کرنا چاہتی ہے، یقینی طور پر اللہ تعالیٰ اس قوم کو اس کی بلندیوں تک پہنچاتا ہے۔ ہم نے لاسٹ ایئر اس پینڈیمک سے پہلے میں کالج میں جرنلزم پڑھا تھا، سبجیکٹ ہے، بچوں کو ایک پروجیکٹ دیا تھا فیلڈ ورک، کہ اگر آپ کسی سے کسی شخص سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں آپ اس میں 10-15 لوگوں کے انٹرویوز ہوئے، اور جس میں ایک ہماری طالبہ نے ریاض صاحب کا بھی انٹرویو دیا تھا، اور الحمدللہ وہ کتاب میں چھپ کے آئی ہوئی اس میں شامل ہے روبرو کے نام سے۔ انشاءاللہ 10 مہینے کے اندر ہم اس کو بھی اس کی رسم رونمائی کر رہے ہیں۔ تو آج مجھے یہ تو احساس ہو رہا ہے کہ ہمارے کسی بچے کا انتخاب غلط نہیں تھا، کہ اس شخص کے پاس ہے جس کو واقعی طور پر استاد کی عظمت جس کے ذہن میں آلریڈی ہے۔ تو بڑے مہمان خصوصی یہاں روشن سر تشریف کرتے ہیں، سر شیر کے ساتھ کی تمہارے ساتھ یہ موسم فرشتوں جیسا ہے، تمہارے ساتھ یہ موسم فرشتوں جیسا ہے، تمہارے بعد یہ موسم بہت سارا ہے۔ جناب روشن جی تشریف لائیں اور اپنے اساتذہ کو آج کی اس موقع پر اپنے کلمات سے نوازیں۔ ریسپیکٹڈ سی او صاحب، ریاض صاحب، سپرنٹینڈنٹ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل نوئیڈا، تحصیلدار صاحب اور باقی آئے ہوئے ساتھی، میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس مصیبت کے وقت جو ایک نیچرل کیلمٹی جس کو ہم کہیں گے نیچرل کیلمٹی ہے، قدرت کی طرف سے بہت بڑا امتحان ہے ہمارے سماج کے لیے، اور اس مصیبت کے وقت آپ لوگوں نے کاندھے سے کاندھا ملا کر مطلب ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ سے ہاتھ ملا کر، چاہے وہ سول سوسائٹی ہو یا ہمارے الگ الگ ڈپارٹمنٹ ہوں، ایجوکیشن ہے، ہیلتھ سیکٹر ہے، جتنے بھی مطلب جو بھی جڑے ہوئے ہیں، تو سب نے شانہ بشانہ
अपना जो कंट्रीब्यूशन, अपना योगदान दिया और मिलकर एक ऐसी लड़ाई लड़ी, मतलब जो शायद अगर अकेले अकेले में लड़ते तो मुमकिन नहीं था। और काफ़ी हद तक हम इसको मतलब कंट्रोल कर रहे हैं। आगे वाला खैर करे और आगे अच्छा ही होगा। बाकी इसके साथ जैसे हमारे टीचर्स कम्युनिटी जो है, या उसके साथ जो एजुकेशन के दूसरे जुड़े हुए लोग हैं, जिन्होंने लॉकडाउन के चलते हुए स्कूल बंद होने के बावजूद भी अपनी पूरी कोशिश की ऑन द डायरेक्शंस ऑफ हायर अथॉरिटीज, चाहे वो डायरेक्शन सेक्रेटरेट से पास हुई, डायरेक्टरेट से पास हुई या डिस्ट्रिक्ट लेवल से पास हुई, सबको मद्देनजर रखते हुए आप लोगों ने कोशिश की कि आप दूर दराज गाँव के बच्चों तक, गरीब बच्चों तक, मतलब जो स्कूल गोइंग चिल्ड्रन तक आपने एक पहुंच बनाई। भले ही उतनी कामयाबी शायद नहीं मिल पाई, क्योंकि जो रेगुलर क्लास वर्क होता है उसका कुछ अलग ही सिस्टम होता है। रेगुलर क्लास वर्क में टीचर को पता मैंने रेगुलर पढ़ाना है, बच्चों को पता है हमने रोज स्कूल जाना है, याद भी करना है, लिखना भी है। यहाँ वो चीज़ नहीं बन पाई, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं गरीब हैं, बहुत सारे बच्चे जो हैं गरीब हैं, जिनके पास स्मार्टफोन तो क्या कहें, एक छोटा सा फ़ोन भी शायद कुछ लोगों को अभी तक नसीब नहीं होगा जो बात करने के लिए यूज़ किया जाता है। लेकिन वक्त के चलते मजबूरी में काफ़ी पेरेंट्स ने देखते देखते अपना पेट का, फिर ऑनलाइन के साथ साथ गवर्नमेंट ने ये भी कहा कि चलो जब कम्युनिटी क्लासेस स्टार्ट होंगे तो थोड़ा बहुत बच्चों को फ़ायदा मिल रहा है। लेकिन तो ज़्यादा मैं क्या कहूँगा, तो मैं सबको एक बार फिर मुबारकबाद देता हूँ और इस मुबारकबाद के लिए अपने रियाज साहब जो हैं यह ज़्यादा हकदार हैं, क्योंकि ही इज़ द मैन हु हैज़ ऑर्गेनाइज्ड ऑल दिस प्रोग्राम। जो प्रोग्राम हमने ऑर्गेनाइज किया किस लिए, कि आप लोगों को एक इंस्पायर करने के लिए। इस छोटे से सर्टिफिकेट से वो शायद कमी पूरी नहीं होती, बट आपके दिल में एक जज्बा पैदा होता है कि देखो अगर हम कुछ करेंगे तो हमें उसका थोड़ा सा जो एप्रिसिएशन जो है वो मिल जाएगी। ठीक है, तो हमें सबको जो काम मिला, चाहे हम किसी भी डिपार्टमेंट में काम करते हैं, तो हमें उस काम को अपनी एक फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ड्यूटी समझकर काम करना है, ताकि हम अपने समाज को, अपने सिस्टम को अच्छी तरह से आगे बढ़ाएं। Once again, thanks all. काम किया है और एक हमारे उस्ताद मास्टर की हैसियत से सरकारी तौर पर रिटायर भी हुए हैं। वो सब रात मेरे गाँव के हैं सुबह से। मैं जब घर जाता था मैं बच्चों से पूछता था कि आपको एक नए हेड मास्टर आए हैं, कभी आते हैं, हफ्ते में कितनी बार आते हैं? तो बच्चे कहते हैं सर पहला हेड मास्टर ये था जो रोज़ भी आता है वो क्लास भी पूरी देता है। इससे पहले हमने किसी हेड मास्टर को क्लास देते हुए पढ़ाता है, नोट्स बना के देता है। और बाकी टीचर्स कि जब से वो स्कूल आए हैं तब से हमारे रेगुलर सारे टीचर आते हैं। और अगर हम कभी स्कूल ना आए तो हमारे पेरेंट्स को कॉन्टेक्ट करते हैं, आपका बच्चा स्कूल में वो क्यों नहीं सर। फिर मैंने लोगों से पूछा जिनके बच्चे पढ़ते थे, आमतौर पर मैंने किसी 5-6 सरपंच से बात नहीं की, मैं आम लोगों से पूछता था कि कोई मास्टर जो बाई फेस नहीं जानता था लेकिन नाम सुना था, तो कोई आया है। तब से हमारे बच्चे अब घर नहीं बैठते, पहले घर बैठते थे, स्कूल जाने के लिए मन नहीं होता, लेकिन आज बच्चे खुद तैयार होते हैं कि वो स्कूल जाए। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और यही शायद वो चीज़ थी कि मैंने देखा कि पहला मास्टर जो 2 जगह से रिटायर हुआ है, जो 2 जगह से जिसे जो है अलविदा किया जा रहा है,
تو عام طور پر آپ کسی جگہ چلے جائیں لوگ کہتے ہیں چلا جائیں، لیکن آپ کسی جگہ ڈیوٹی دیں پھر آپ دوسری جگہ سے ریٹائر ہو جائیں اور پھر آپ کو بلائیں، جبکہ اب آپ کے پاس نہیں تو عام طور پر آپ کو پتا ہے خود غرضی ہے. ہیڈ ماسٹر کی کیا بات ہے، تحصیلدار صاحب ریٹائر ہوں، سی او صاحب ریٹائر ہو جائیں، ریٹائرمنٹ کے بعد لوگوں کو لگتا ہے ہمارے کام کرنی ہے، آپ کیوں جانا ہے، آپ خود غرضی کو دیکھا ہے. لیکن ایک آدمی بس ٹیچر ریٹائر ہو رہا ہے اور پتہ بھی لوگوں کو کہ آپ ہمارا اس کا واسطہ نہیں ہے، لیکن وہ خدمات جو پہلوس اس نے کی تھی لوگوں نے یاد رکھا. اور یقینی طور پر ہم کبھی کہتے ہیں کہ لوگ استاد کی عزت نہیں کرتے، ایک مثال ہے، ورنہ ریٹائرمنٹ کے بعد کوئی نہیں کسی کو پوچھتا. آپ گئے، ہم نے 12 لوگوں کو دیکھا گئے اور پتہ بھی نہیں، کیونکہ اپنے ڈپارٹمنٹ کو اپنے کلیگس کو پتہ نہیں ہوتا ہے. تو ریٹائرمنٹ کے بعد اگر آپ کوئی دوسری جگہ آپ کو کوئی یاد کرتا ہے، آپ کے لیے انتظام کرتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے کچھ وہاں کیا ہے. اس کی ایکسپریشن نہیں ہوتی ہے، اس کا اظہار نہیں کیا جاتا ہے، اس کو محسوس کیا جاتا ہے، ان خدمات، ان جذبات، اس ڈیڈیکیشن کو محسوس کیا جاتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو پرٹیکولر میں جو 1-1.5 سال کی بات کر رہا ہوں جہاں وہ چھوٹی تھی، جو کلیگس ان کے ساتھ جاتے تھے، میں روز دیکھتا تھا، میں جب کالج میں نکلتا تھا تو ہمارے درسگاہ کے پاس ٹیچرس کی بھیڑ لگی ہوتی تھی اور پتہ چلا کیا جاتا تھا کس گاڑی میں جا رہے ہیں. مطلب ایک روب، یہ وہ روب نہیں تھا، اخلاقی روب. روب 2 قسم کا ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی ستائے وہ روب ہوتا ہے، دوسرا ایک اخلاقی دباؤ ہوتا ہے. اخلاقی دباؤ تب آ جاتا ہے جب آپ کا کردار اس معاملے میں صحیح ہو، تب وہ اخلاقی روب جو ہے سبارڈینیٹ پہ آ جاتا ہے، ڈپارٹمنٹ پہ آ جاتا ہے. تو ان کی وہ جو میں اپنے اسکول کی گاؤں کی بات کروں اس سے پہلے تو اس حساب سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ حالات میں بچوں کا جو ریسپانس رہا اس متعلق. باقی آفیشیل لائف کی کیا ہے، دوسرا کیا ہے، میں اس میں بات نہیں کروں گا، کمنٹ کروں گا، نہ مجھے کوئی گفتگو کرنے کا حق ہے. البتہ جو طلبہ کا رجحان ہے، جو اسٹوڈنٹس کا اس 1-1.5-2 سال میں جو ان کا بیان آیا ہے، اور میں اپنی اسکول کی بات کروں، ہمارا اسکول اسٹریم لائن ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن جب پین لینا شروع کرے تو یقینی طور پر سسٹم میں بدلاؤ آ جاتا ہے، انسٹیٹیوشن میں تبدیلی آ جاتی ہے. تو اسی طرح جو میرے سرٹیفکیٹس ہمارے پاس ہیں، تو میں سر تھوڑا اس کو معافی کرتا ہوں، دیکھو وہ دستار پیش کریں بس خصوصی یہاں تشریف رکھتے ہیں. ہری پرکاش جی ہیں، ایکوڈنٹ ہیں، وہ تشریف لائیں اور اپنا سرٹیفکیٹ حاصل کریں. ریاض احمد مسکر صاحب سینئر اسسٹنٹ ہیں، تشریف لائیں. تحصیلدار صاحب ہیں، سرٹیفکیٹ ہیں. سندیپ کمار ہیں، سینئر اسسٹنٹ ہیں، تشریف لائیں. چیف ایجوکیشن آفیسر ڈوڈا، سرٹیفکیٹ دیں گے. لکھرا جی ہیں، تشریف لائیں. جوائنٹ ڈائریکٹر صاحب ہیں، سرٹیفکیٹ دیں گے. عمر علی ہیں، جونیئر اسسٹنٹ ہیں، تشریف لائیں. تحصیلدار صاحب نے سرٹیفکیٹ دیں گے. یہ سارے امپلائیز جو ابھی میرے نام میں اس آفس میں کام کر رہے ہیں، بہت ہی خوش اسلوبی کے ساتھ وہاں اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. صبح محمد اسحاق صاحب ہیں، ڈاکٹر یعقوب صاحب ہیں، سرٹیفکیٹ دیں گے. اصغر حسین ہیں، ٹیچر ہیں، تشریف لائیں. سی او صاحب سے اپنا سرٹیفکیٹ حاصل کریں.
خالد بشیر صوفی ٹیچر ہیں، تشریف لائیں. ڈاکٹر یعقوب صاحب سرٹیفکیٹ حاصل کریں. نیاز احمد مالک ٹیچر ہیں، آئے ہیں. تحصیلدار صاحب سے فردوس حسین راتر ریٹائرڈ ہیڈ ماسٹر ہیں، تشریف لائیں اور جوائنٹ ڈائریکٹر صاحب سے اپنا سرٹیفکیٹ حاصل کریں. اور جن کا میں بھی ذکر کر رہا ہیڈ ماسٹر کی آج کے معزز مہمان ڈاکٹر یعقوب صاحب ہیں، تشریف رکھتے ہیں. میں تحصیلدار صاحب سے، سیو صاحب سے، جوائنٹ ڈائریکٹر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ انہیں سرٹیفکیٹ دے دیں. تحصیلدار صاحب شبیر احمد ملک صاحب تشریف رکھتے ہیں. میں ریاض صاحب اور جوائنٹ ڈائریکٹر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ انہیں سرٹیفکیٹ دے دیں گے. چیف ایگزیکٹو آفیسر کوڈا عارف حسین صاحب تشریف رکھتے ہیں. میں جوائنٹ ڈائریکٹر اور ڈائریکٹر شکریہ سر. اختتام کو پہنچی. میں ایک بار پھر اپنی طرف سے اور جناب ٹی وی سے اجلاس کی طرف سے اپنے میزبان ڈاکٹر اختر کو اجازت دیجیے. تو پروگرام چناب ٹی وی کی طرف سے ہوا جس میں کچھ اپریسیشن سرٹیفکیٹس دیے گئے جو ٹیچرز کو یا دوسرے ڈپارٹمنٹس کے کچھ لوگوں کو دیے گئے کووڈ-19 کے تحت، جنہوں نے مطلب اس ڈیفیکلٹ ٹائمز میں اپنا اچھا کنٹریبیوشن دکھا کر کام کیا. 24 گھنٹے کام کیا جن لوگوں نے مطلب، تو ان کی ایک حوصلہ افزائی کے لیے یہ چناب ٹی وی کا پروگرام منعقد ہوا. اور اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ جن لوگوں نے کام کیا ان کو تو اپریسیشن لیٹر ملا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک میسیج، ایک پیغام دوسرے لوگوں تک بھی جاتا ہے تاکہ وہ بھی ان کو دیکھ کر مطلب اس راہ پہ چلے جو جس میں ہمارے سماج کو فائدہ ہو، ہماری سوسائٹی کو بینیفٹ ہو، اور ان کے بھلے کے لیے ہم سب مل کر کام کریں.